मेरे ससुर एक गांव के चौधरी थे। मैं दूसरे गांव से ब्याह कर इस गांव में आई थी। जब मेरी शादी होकर ससुराल आई तो मेरे लिए ससुराल का माहौल काफी मुख्तलिफ था। मैंने अपने मेके में अपने वालिदैन को हमेशा धीमे लहजे में आपस में बात करते सुना था। मेरे वालिदैन बच्चों से नरमी से ही बात करते थे, लेकिन मेरे ससुर के रोबदार आवाज सुनकर पहले चकरा कर रह गई। वो नॉर्मल बात भी यूं करते थे जैसे डांट रहे हों। मेरे शौहर और सास दोनों ही ससुर से डरते थे। जैसे ही वो हवेली में दाखिल होते सबसे पहले नौकरों पर बरसने लगते। लाउंज में आते तो फौरन से मेरी सास टीवी बंद कर देती। पूरे लाउंज में सन्नाटा छा जाता। पहले पहल तो मैं भी ससुर से बेहद घबराई घबराई सी रहती थी। अक्सर इनको चाय का कप पकड़ाते हुए मेरे हाथों में वाज़ेह लर्जिश सी होने लगती थी। जब तक मेरे ससुर घर पर रहते हम सब खवातीन की जान सूले पर टंगी होती थी, क्योंकि वो गुस्से के बहुत तेज थे। मेरे शौहर उनके अकलौते बेटे थे और जहां मैं ब्याह कर आई थी वहां ये रिवाज था कि मर्द एक से ज्यादा शादियां लाजमी करते हैं। ये बात मुझे शादी से पहले ही मालूम थी। मैं एक जागीरदार घराने में ब्याह के आई थी जहां दौलत की रेर बेल थी। दूसरी शादी करना उनके लिए कोई मुश्किल अमर तो था नहीं, लेकिन मेरी खुशकिस्मती ये थी कि मैं हुस्न में अपनी मिसाल आप थी। मेरा शौहर तो मुझे देखकर ही मेरा दीवाना हो गया था, इसलिए उसने शादी के बाद मुझसे मेरी पहली ख्वाहिश पूछी थी तो मैंने कह दिया था कि मेरे सर पर सोतन कभी मत लाना। मेरे शौहर ने मुस्कुराते हुए मुझसे ये वादा कर लिया था, इसलिए मैं मुतमिन थी कि वो कभी भी दूसरी शादी नहीं करेगा। मेरे लिए कुछ बातें नाकाबिले फहम सी थी। शौहर एक चौधरी का बेटा था, हवेली में उनका उठना बैठना रहना, लेकिन हम पल्ला बिल्कुल भी नहीं थे। मेरा ताल्लुक एक गरीब घराने से था और मैं इस गांव की थी भी नहीं। मैं यहाँ अपने चचा जाद की शादी में इस गांव आई थी। वहीं पहली बार मेरे ससुर की नज़र मुझ पर पड़ी। उन्होंने मेरा रिश्ता अपने बेटे के लिए मांग लिया। ये सुनकर मेरे माँ बाप को भी हैरियत हुई थी कि एक गांव का जिम्मेदार कैसे किसी गरीब की बच्ची को अपने घर की इज्जत बनाना चाहता है। लेकिन बहरहाल मेरे वालिद के पास इनकार की कोई गुंजाइश ही ना थी, क्योंकि मेरे ससुर ने बिना जहेज के मुझे मांगा था, बल्कि मेरे वालिद को जमीन का एक हिस्सा भी दे दिया था। मेरे वालिद बहुत खुश थे। ये सब सुनकर और देखकर मैं बेयकीन सी थी। ऐसा कैसे मुमकिन है मैं एक गरीब किसान की बेटी इतने बड़े जागीरदार की बहू बन जाऊं। इसकी वजह शायद ये थी कि मैं बहुत ज्यादा हसीन थी। मेरी शादी बहुत धूमधाम से हुई थी। ये सब बातें मेरे लिए नाकाबिले फहम सी थी, क्योंकि अक्सर ऐसा होता ही नहीं था। इस पास के गांव में मैंने देखा था और मेरे अपने गांव में भी यही था कि गांव के जागीरदार और चौधरी हम जैसी लड़कियों को होश का निशाना बनाते थे, लेकिन शादी कभी भी नहीं करते थे। और अगर मजबूरन इन्हें ये काम करना पड़ता तो हम जैसी गरीब लड़कियों की हैसियत किसी मुलाजिमा से कम नहीं होती थी। लेकिन मुझे पूरी इज्जत और एहतराम का दर्जा दिया गया था। मुझे हैरियत भी बहुत थी कि मेरे साथ ऐसा रवैया क्यों। मैं जब भी ये बात सोचती मुझे कोई भी जवाब नहीं मिलता था, इसलिए मैंने इसे अपनी खुशकिस्मती समझकर दिल से कबूल कर लिया था। मैंने सोचा अच्छे भी लोग होते हैं, हर गांव का जागीरदार बुरा नहीं होता। मगर मैं नहीं जानती थी कि इसके पीछे कौन सी साजिश मेरे खिलाफ की जा रही है। मैं किस मकसद के तहत इस महल में लाई गई थी। ये लोग कभी घाटे का सौदा नहीं करते। इस बात का इल्म मुझे हकीकत जानकर हुआ था, और वो हकीकत मेरे लिए बहुत अजियतनाक थी, जिसने मेरी जिंदगी भर का सुख चैन मुझसे छीन लिया था। मेरी सास बहुत खुश मजाज थी, लेकिन ससुर से बहुत डरती थी। यहाँ तक कि मेरे शोहर भी ससुर के गुस्से के सामने सर झुकाए खड़े रहते थे। चूंकि मेरा शोहर अकेला वारिस था, इसलिए मेरे ससुर के साथ हर मामले में पेश पेश रहने की कोशिश करता था। गांव के लोग मेरे ससुर की बहुत इज्जत करते थे। पंचायत में उनके फैसले की बहुत अहमियत थी। एक बार ऐसा अजीब वाकया मेरे सामने पेश आया कि मेरी अकल दंग सी रह गई। मेरे ससुर किसी पंचायत में गए थे। जब वापस लौटे तो उनके साथ एक 20 साला लड़की थी। इसे देखकर मैं कुछ मुतहय्यर थी हुई, क्योंकि आज से पहले मैंने कभी किसी लड़की को अपने ससुर के साथ नहीं देखा था। वो लड़की सादा से लिबास में थी और रो रही थी। वो अब भी दबी दबी सिसकियां ले रही थी। वो लड़की अपने हुलिये से आम सी गरीब सी लड़की लग रही थी। मुझे लगा शायद मेरे ससुर ने इसे मुलाजमत के लिए रखा है, लेकिन जब मेरे ससुर ने ये कहा कि मैंने इससे निकाह कर लिया है,
तो मेरे साथ साथ मेरी सास भी दंग सी रह गई। मेरी सास का हाथ अपने सीने पर गया था, मैं अपनी जगह से हिल नहीं पाई। मेरे ससुर की उम्र 60 बरस थी और वो लड़की 20 साल की हो गई। बुरा तो हम सबको लगा था, लेकिन मेरे ससुर के आगे बोलने की कोई हिम्मत नहीं रखता था। मेरे ससुर ने इस लड़की को अपने कमरे की तरफ जाने का इशारा किया। वो खामोशी से उनके कमरे में चली गई। फिर मुलाजमा से कहने लगे, इस लड़की को अच्छा सा तैयार कर दो। ये सुनकर मेरी बर्जस्ता नजर अपनी सास की तरफ उठी। वो टप टप आंसू बहा रही थी। औरत उम्र के किसी भी हिस्से में हो, लेकिन सौतन बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये कहकर मेरे ससुर वहां से चले गए। मेरी सास रोते हुए अपने कमरे में चली गई। मैं अभी उनके पीछे गई। बहुत देर तक मैं अपनी सास को तसल्लियां देती रही। अजीब बात है कि मेरे ससुर के साथ वो लड़की जब सुबह कमरे से बाहर आई तो कीमती लिबास और सोने के जेवरात पहने बहुत खुश थी। इसे देखकर मैं हैरियत में डूबी हुई थी कि ये कैसी लड़की है जो अपने बाप से भी बड़ी उम्र के शख्स के साथ इतनी खुश है। वो लड़की रोज फैंसी लिबास पहनकर तैयार होती और मेरे ससुर के साथ खेतों में घूमने चली जाती। मैं उस लड़की की खुशी पर जज्बसी होकर रह जाती कि कैसे कम अकल लड़की है, एक उम्र रसीदा शख्स के साथ भी बड़ी खुशबाश नजर आ रही है। शायद वो लड़की दौलत की लालची थी, इसीलिए दौलत ने कपड़े और जेवरात देकर फिसल गई थी। लालची तो मैं भी थी, लेकिन रिश्ता जोड़कर ही अच्छा लगता है। ऐसा भी क्या पैसे का नशा के बुड्ढे से ही शादी कर ली जाए। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि एक दिन मैं भी इसी जाल में फंस के रह जाऊंगी। एक दिन मैं इसके कमरे में चली गई। वो लड़की तैयार हो रही थी। मुझे देखकर मुस्कुराकर सलाम करने लगी। मैंने कहा, अब तो तुम बहुत खुश नजर आ रही हो। जब तुम इस घर में आई थी तब तो बड़ी परेशान हाल थी, रो रही थी। वो कहने लगी, हाँ, उस वक्त मुझे लगा था कि मैं अपने बाप का लिया गया कर्जा अपनी असमत और जुल्म और ज्यादती से अदा करूंगी। लेकिन ये बाबा जी तो बड़े अच्छे हैं, मुझे कुछ भी नहीं कहते, बस अच्छा लिबास ला कर देते हैं, जेवर देते हैं, मुझसे अच्छी बातें करते हैं, पैसे देते हैं, बदले में मुझसे कुछ भी नहीं मांगते। मुझे तो उन्होंने आज तक छुआ भी नहीं। ये बात मेरे लिए नाकाबिले फहम सी थी। मैं ये बात मानने को तैयार ही ना थी कि ये कैसे मुमकिन था कि मेरे ससुर निकाह करें और इस लड़की से अपना हक वसूल ना करें। मैंने कहा, ये कैसे मुमकिन है। मेरी बात पर वो हंसने लगी, कहने लगी, बस बाबा जी की उम्र भी देखो, 60 साल से ऊपर है, हो सकता है इस काबिल ही ना हो। ये कहकर वो बेनियाजी से तैयार होने लगी। वो लड़की देखने में ही 20 की थी, बातों से बड़ी चालाक होशियार थी। कैसे मेरे रोबदार सख्त मजाज ससुर को उसने अपने हाथों में ले लिया था। लेकिन एक बात और मेरे जहन में घूमने लगी कि आखिर कब तक अपने जज्बात पर बंदा बन सकता है। शोहर की संगत की ख्वाहिश एक फितरी सी बात है और कोई भी औरत अपने फितरी जज्बों पर बांध नहीं सकती। मेरे जहन में आने वाले दूसरे ख्याल ने मेरे होश उड़ाए थे। इस हवेली में मेरे ससुर के अलावा तो घर पर मेरा शोहर ही था। कहीं ये लड़की बेकाबू होकर किसी दिन मेरे शोहर के साथ, इस सोच ने मेरी जान निकाल ली थी। जब बाप इस उम्र में ये कदम उठा सकता है तो सादिक तो जवान जहां है। मैं तो अपने शोहर पर कड़ी नजर रखने लगी। एक बार मेरी रात को देर से आंख खुली तो मेरा शोहर मेरे बराबर में ना था, बल्कि पूरे कमरे में ही ना था। मैं झट से बिस्तर से उठी, तेज कदम उठाती हुई अपने कमरे से बाहर निकली। मुझे दबी दबी सरगोशियों की आवाजें मेरे ससुर के कमरे से आ रही थी। ये लोग अभी तक जाग रहे हैं। लेकिन दूसरा ख्याल जो मेरे दिमाग से गुजरा, मेरा दिल धड़कना ही भूल गया। हो सकता है वो लड़की मेरे ससुर को नींद की गोली खिलाकर सलाह देती हो और खुद मेरे शोहर के साथ वक्त गुजारती हो। इस सोच ने तो मेरे रहे सहे ओसान भी खता कर दिए। मैं तेज तेज कदम उठाती हुई ससुर के कमरे के पास पहुंच गई। कमरे के बाहर ही एक खिड़की थी। मैंने इसे खोलने की कोशिश की कि शायद खुल जाए तो देख सकूं कि वो लड़की किसके साथ बातों में मसरूफ है। जैसे ही मैंने खिड़की का दरवाजा थोड़ा सा ही खोला था कि किसी ने मेरा बाजू पकड़कर मुझे पीछे की जानिब खींचा। मैं लड़खड़ा सी गई, किसी के सीने से जाकर टकराई। मैं ऊपर मुंह करके देखने लगी तो सादिक मुझे गुस्से से घूर रहे थे। मेरा बाजू पकड़ा, मुझे कमरे में लेकर आया। तुम अब्बा के कमरे में झांक रही हो, वो मुझसे गुस्से से दरियाफ्त कर रहे थे। अब मैं क्या जवाब देती कि मैं इन्हें ही देखने के लिए कमरे में झांकने जैसी नजेबा हरकत कर रही थी। मैंने सच बताने से गुरेज ही किया और झूठा बहाना उस वक्त मुझे कोई सूझ ही नहीं रहा था, इसलिए मैं चुप ही रही। सादिक ने मुझे अच्छा खासा डांट दिया। मेरी हरकत भी कुछ ऐसी ही थी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इसमें मेरा इतना कसूर था, क्योंकि हर औरत अपने शोहर के मामले में शकी जरूर होती है।
پھر جب میرے سسر اس عمر میں یہ کام کر سکتے تھے تو شوہر بھی تو پھر جوان تھا۔ لیکن کچھ دن بعد جو کچھ ہمارے گھر پر ہوا، ہم سب دنگ سے رہ گئے۔ میرے سسر نے اس لڑکی کو 15 دن بعد ہی طلاق دے دی، بدلے میں اسے بہت سا زیور اور نقد بھی دیا۔ اس لڑکی کو دیکھ کر یہ نہیں لگ رہا تھا کہ اسے اس بات کا ذرا بھی افسوس ہے، بلکہ وہ خوش لگ رہی تھی۔ مجھے اس پر حیرت نہیں ہوئی، کیونکہ کوئی بھی جوان جہان لڑکی بنا محبت کے عمر رسیدہ شخص سے صرف یا تو پیسوں کے لیے شادی کر سکتی ہے یا پھر مجبوری میں۔ اس لڑکی کو تو اچھے خاصے پیسے مل گئے تھے، اسے اور کیا چاہیے تھا؟ پھر اس کی عزت بھی سلامت تھی۔ دوسرا جھٹکا ہمیں اس وقت لگا جب میرے سسر بمشکل 2 ہفتے گزرنے کے بعد ایک اور لڑکی سے نکاح کر کے اسے گھر لے آئے۔ وہ بھی کم عمر 20 سال کی تھی اور وہ بھی پیسے کے تنازع میں ہی آئی تھی۔ آتے ہوئے رو بھی رہی تھی۔ اس کے ساتھ میرے سسر کا رویہ ویسا ہی تھا، اسے بھی میرے سسر نے چھوا تک نہیں تھا اور اس پر بھی بے دریغ پیسہ خرچ کر رہے تھے۔ ہر چیز کے مالک میرے سسر تھے، اس لیے میرے شوہر کو بس ایک مناسب خرچہ ہی ملتا تھا۔ میں حویلی کی بہو ہونے کے باوجود عیاشی کی زندگی نہیں گزار رہی تھی جیسی عیش والی وہ لڑکیاں زندگی گزار رہی تھی۔ مجھے تو یہ شبہ ہونے لگا تھا میرا سسر اس عمر میں سٹیا گیا ہے جو بچوں کو دینے کے بجائے اپنا پیسہ ان لڑکیوں پر لٹا رہا ہے۔ 15 دن بعد وہ لڑکی اس لڑکی کو بھی طلاق دے چکا تھا، اسے بھی خوب زیور اور پیسے دے کر بھیج دیا۔ میرا شوہر بھی یہ سب دیکھ رہا تھا کہ سسر 1 ماہ میں لاکھوں روپیے برباد کر چکے تھے۔ اس لیے جب سسر نے تیسری بار بھی یہی حرکت کی تو میرا شوہر بول اٹھا کہ آپ کیوں اس طرح سے اپنا پیسہ برباد کر رہے ہیں؟ میرا سسر کہنے لگا یہ سب میں نے کمایا ہے، اس لیے تم سوال کا حق نہیں رکھتے، میں جو چاہے کروں۔ یہ کہہ کر وہ اپنی تیسری بیوی کو بھی کمرے میں لے گئے اور میرے شوہر کا خرچہ اور بھی کم کر دیا۔ سب کچھ میرے سسر کے اکاؤنٹ میں تھا، ہر چیز سسر کے نام پر تھی، اس لیے میرے شوہر غصے سے بیچو تاب کھا کر رہ گیا۔ موسم گرما شروع ہوا تو میں نے اپنے شوہر سے کپڑے لانے کے لیے کہا تو وہ کہنے لگا کہ مجھے ابا نے پیسے دینا چھوڑ دی ہیں، تم خود مانگ لو۔ لیکن جب میں نے ان سے کہا تو انہوں نے مجھے 25,000 روپیے دے دیے، کہنے لگے اور بھی چاہیے ہوں تو مانگ لینا۔ میں تو بے حد خوش ہو گئی، میرے سسر تو مجھ پر مہربان تھے، مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ اب تو میرے سسر آئے دن مجھ پر عنایتیں کرنے لگے، کبھی پیسے دے دیتے، کبھی سونے کی چین مجھے پکڑا دیتے۔ میں جس ماحول سے آئی تھی میں نے ساری زندگی تنگی میں دیکھی تھی، اس لیے مجھے یہ سب بہت اچھا لگ رہا تھا، لیکن میں نہیں جانتی تھی ان سب مہربانیوں کی قیمت عورت کس طرح سے جھکاتی ہے۔ میں نے وہ سونے کی چین اپنے گلے میں پہن لی، میں بہت خوش تھی۔ رات کو جب میرے شوہر آئے تو میں نے انہیں وہ چین دکھائی جو میرے سسر نے دی تھی۔ میرے شوہر یہ دیکھ کر پریشان سے ہو گئے، مجھ سے کہنے لگے کہ ابا سے دور رہا کرو، آئندہ اکیلی ان کے کمرے میں مت جانا۔ مجھے اپنے شوہر کی یہ بات کچھ عجیب سی لگی، وہ ان کے والد تھے اور میرے سسر، اور سسر باپ کی جگہ ہوتا ہے، میں تو ایسا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ لیکن جس طرح سے سخت لہجے میں مجھ سے صادق نے کہا تھا، میں چپ سی ہو گئی۔ میرے سسر آج کل بہت خوش تھے، مجھے لگا کہ شاید اب وہ چوتھی شادی کر کے ایک اور لڑکی لانے والے ہیں۔ ابھی میں اس بات کو اتنا سوچ بھی نہیں پائی تھی کہ میرے گھر سے فون آنے لگا۔ میری بہن کا ایک جگہ سے رشتہ آیا تھا، میری والدہ مجھے بلا رہی تھی۔ میں صادق کے ساتھ میکے پہنچ گئی۔ صادق تو کچھ دیر رک کر واپس چلے گئے۔ میری چھوٹی بہن 17 سالہ کی تھی اور وہ بھی بہت خوبصورت تھی، اس کے لیے بھی رشتہ بہت اچھی جگہ سے آیا تھا۔ لڑکا پڑھا لکھا تھا لیکن وہ لوگ شادی اچھی طرح کرنا چاہتے تھے، اس کے لیے میرے گھر والوں کے پاس پیسے نہیں تھے۔ میری والدہ مجھ سے کہنے لگی کہ میں صادق سے پیسے لے کر انہیں دے دوں، لیکن صادق کے ہاتھ میں تو پہلے ہی کچھ نہ تھا۔ میں نے سوچا آج کل میرے سسر مجھ پر بہت مہربان ہیں، کیوں نہ میں ان سے پیسے مانگ لوں۔ میری چھوٹی بہن بہت خوش تھی کیونکہ لڑکا 20 سال کا تھا، وہ لوگ رہتے بھی شہر میں تھے۔ 2 دن بعد میں گھر لوٹی، میری ساس اب بیمار رہنے لگی تھی، اسی لیے وہ زیادہ تر وقت اپنے کمرے میں ہی رہتی تھی۔ میں نے ساس کو کھانا دیا، دوا دی، انہیں سلا دیا۔ آج کل میرے سسر گھر پر ہی ہوتے تھے۔ میں نے سوچا کہ اس وقت صادق بھی گھر پر موجود نہیں، یہی موقع ہے میں اپنے سسر سے اپنی چھوٹی بہن کے لیے پیسے مانگ لوں۔ میں نے سسر کے کمرے پر دستک دی تو اندر سے آواز آئی کہ کون ہے؟ میں نے کہا ابا جی میں ہوں۔ وہ کہنے لگے آ جاؤ اندر۔ میں اندر چلی گئی۔ جب میں اندر گئی تو اس وقت وہ نوٹوں کے بنڈل بیڈ پر رکھے بیٹھے تھے۔ اتنے لاکھوں روپیے دیکھ کر تو میری آنکھیں چمک گئی۔ میں نے سوچا جتنے پیسے میرے سسر کے پاس ہیں، اگر یہ 4-5 لاکھ میری بہن کو دے دیں گے تو انہیں کیا فرق پڑے گا۔ میں ان کے بیڈ پر ہی ایک کونے میں بیٹھ گئی۔ میری نظریں 5,000 کے نوٹوں کے بنڈل پر تھی۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگے کہ کیا کام ہے۔
میں نے نم آنکھوں سے اپنا مسئلہ بتایا کہ میری بہن کا رشتہ پیسوں کی وجہ سے رکا ہوا ہے، اگر 5 لاکھ کی رقم مل جائے تو اس کی شادی ہو جائے گی۔ میری نظر بار بار پیسوں پر تھی۔ کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میرے سسر نے کہا کہ میں تمہاری مدد تو کر دوں لیکن میرے کچھ اصول ہیں۔ اگر تم اپنی چھوٹی بہن کی شادی مجھ سے کر دو تو میں اس کے حق مہر میں اچھی رقم لکھوا دوں گا۔ میں نے پہلے بھی یوں ہی ان لڑکیوں کی مالی مدد کی ہے جن سے نکاح کیا تھا۔ اگر یہ مدد میں ویسے کرتا تو لوگ میرے کردار پر شک کرتے، کہتے اس بڈھے کی ان بیٹیوں پر نظر ہے، اسی لیے پیسے دے رہا ہے، لیکن نکاح کے بعد کوئی کچھ نہیں کہتا۔ میں نے چند دن انہیں خوب کھلایا پلایا، عیش کروائی اور لاکھ روپیے حق مہر دے کر آزاد کر دیا۔ ان کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ وہ اب کہیں بھی شادی کر سکتے ہیں۔ اگر تم میری شادی اپنی بہن سے کر دو تو میں یہ بات سن کر سوچ میں پڑ گئی۔ بس 15 دن کی تو بات تھی۔ جس عمر میں میرا سسر پہنچ گیا تھا، رشتہ نبھانے کے قابل ہرگز نہیں تھا۔ یہ بات تو میں ان لڑکیوں سے جان چکی تھی۔ پیسہ جس قدر میرے سسر نے ان لڑکیوں پر لٹایا تھا وہ میں دیکھ چکی تھی۔ میں ان کے کمرے سے باہر نکل آئی، اپنے کمرے میں بیٹھ کر سوچنے لگی۔ اماں کو فون کیا تو وہ چپ ہو گئی، کہنے لگی فوزیہ بہت چھوٹی ہے، بس 17 سال کی ہے۔ ہم نے وہ رشتہ اس لیے پسند کر لیا تھا کہ وہ لڑکا 20 سال کا ہے، ان دونوں کا جوڑ ہے۔ تمہاری شادی بھی صادق سے اس لیے کی تھی کہ وہ تیرے جوڑ کا تھا۔ تیرے سسر اور فوزیہ کا کیا جوڑ ہے؟ میں نے کہا اماں فوزیہ نے کون سا ساری عمر میرے سسر کے ساتھ گزارنی ہے، بس 15 دن کی بات ہے۔ پھر جس عمر میں میرا سسر ہے اس نے پہلے بھی اپنی 3 بیویوں کو چھوا تک نہیں ہے، وہ اس قابل ہے ہی نہیں۔ میری ماں چپ سی ہو گئی، کہنے لگی سوچ کر بتاتی ہوں۔ کچھ دیر بعد میری ماں مان گئی۔ میں نے جب سسر کو بتایا کہ وہ میری بہن اور گھر والے راضی ہیں تو وہ بے تحاشا خوش تھے۔ پہلی بار انہوں نے اپنے بالوں پر کالا رنگ لگایا تھا، اپنی داڑھی بھی کالی کر لی تھی۔ صادق کو 2 دن کے لیے کام سے شہر بھیج دیا تھا۔ اگر میں نے یہ خبر سناتی تو وہ یقیناً مجھے منع کرتے، اس لیے میں نے سوچا کہ صادق کے بنا ہی یہ کام ہو جائے تو بہتر ہے۔ اسی دن میں سسر کی بارات لے کر اپنے گھر چلی گئی۔ نکاح کے بعد اسے اپنے گھر لے آئی۔ میرا سسر تو یوں خوش تھا جیسے اسے نہ جانے کون سا خزانہ مل گیا ہو۔ پہلی بار مجھے اپنی بہن کو سسر کے کمرے میں بٹھاتے ہوئے دل کو ایک انجانی سی بے چینی ہوئی تھی۔ میں نے اپنے دل کو یہ کہہ کر تسلی دے دی کہ سسر اس قابل نہیں ہے، لیکن پوری رات مجھے چین نہیں آ رہا تھا۔ نہ جانے کیوں میرا دل بے چین تھا۔ میری ساس بھی میرے اس اقدام سے خوش نہیں تھی۔ صبح جب میرا سسر کمرے سے باہر نکلا تو بے حد خوش تھا۔ سر سے پانی ٹپکتے ہوئے دیکھ کر میرے دل کو کسی نے مٹھی میں لے لیا تھا۔ میں جلدی سے اپنے سسر کے کمرے میں گئی تو میری اپنی بہن کی سسکیاں سن کر میرے پیروں تلے سے جان نکل گئی۔ فوزیہ کی بکھری حالت دیکھ کر میرا دل دھڑکنا بھول گیا۔ اس کے چہرے پر ناخنوں کے نشانات دیکھ کر لگتا تھا اس کے ساتھ بے حسی کا مظاہرہ کیا گیا ہے۔ وہ مجھے دیکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، کہنے لگی آپا تم نے مجھے برباد کر دیا، مجھ سے اتنا بڑا جھوٹ بولا۔ تمہارے سسر نے مجھ سے زبردستی اپنا حق وصول کیا ہے۔ وہ انسان نہیں ہے، وہ وحشی درندہ ہے۔ میں یہ سن کر دم بخود سی رہ گئی۔ وہ کہنے لگی کہ آپ کے سسر نے سارا ڈرامہ رچایا تھا، اس کی نظر شروع سے مجھ پر تھی، وہ جانتا تھا میرے ماں باپ میری شادی اس سے نہیں کریں گے، اسی لیے اس نے اپنے بیٹے سے آپ کی شادی کروائی، پھر جان بوجھ کر ان لڑکیوں سے نکاح کیا، انہیں کہا کہ وہ آپ سے جھوٹ بولیں کہ سسر اس قابل نہیں ہے، تاکہ آپ سے جب وہ میرے لیے بات کرے تو آپ پیسوں کے لالچ میں مان جائیں۔ وہ مجھے طلاق بھی نہیں دے گا۔ یہ سب مجھے اس شخص نے خود بتایا ہے۔ میری قصوروار آپ ہیں آپا، میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ فوزیہ مجھے بد دعائیں دے رہی تھی اور میں بالکل بے جان بت بنی کھڑی تھی۔ میں نے اپنی ہی بہن کے ساتھ بہت بڑی زیادتی کی تھی۔ پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں اپنی ہر اچھی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک شیئر کر سکوں۔